हज़रत, वक्त हुआ है शुबे का अजाला, और आज का शुबे का अजाला जो है कंसर्निंग है काफ़ी। मैं बयान करता हूँ, किसी ने ये पूछा है, जो ईसाई हैं उनका ये दावा है कि वो इससे पहले मुसलमान हुआ करते थे और अब उन्होंने इस्लाम छोड़ के क्रिश्चियनिटी को अपना लिया है। वो कहते ये हैं कि किसी रोज़ एक रोज़ किसी ने उनसे ये पूछा कि ये जीसस कौन है, तो उनके पास जवाब नहीं था। उन्होंने सोचा कि मैं क्यों ना रिसर्च करूं, और रिसर्च के लिए उन्होंने कुरान पाक का मुताला किया। जब उन्होंने करीबी तौर पे मुताला किया तो उन्हें ये पता लगा कि कुरान पाक में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम 25 बार लिया गया है, और इसी तरह हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम 4 बार लिया गया है। और उस पूरे पढ़ने के बाद उन्हें यह भी पता लगा कि कुरान पाक में किसी खातून का नाम नहीं है सिवाय हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा हज़रत मरियम का। और इसी तरीके से उन्हें यह भी पता लगा कि आले इमरान का पूरा चैप्टर इसी सिलसिले में है। तो उनका कहना ये है कि इस्लाम से ज़्यादा अहमियत तो क्रिश्चियनिटी को है कुरान में, तो ईसाइयत जो है वो ज़्यादा बड़ा मज़हब होना चाहिए या इस्लाम ज़्यादा बड़ा मज़हब होना चाहिए, और उन्होंने उसके साथ बड़ा क्वेश्चन मार्क लगाया। फरमाइए आप। बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, रहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। अगर ये बात है जी, तो फिर तो ये है कि उनको कुरान और इस्लाम को और सीने से लगाना चाहिए था। जिस कुरान और इस्लाम ने उनके क्वेश्चन का या हल पेश कर दिया, जी, उनके उनकी कन्फ्यूजन दूर कर दी और ईसा अलैहिस्सलाम के हालात से आगाह कर दिया जिस कुरान ने, तो उस कुरान को तो इनको सीने से और लगाना चाहिए, क्योंकि वही ईसा अलैहिस्सलाम जिनको इन्होंने कहा कि ये तो इनका 25 मरतबा जिक्र है, जी, इसी कुरान में वो उन्हीं के बारे में मौजूद है आयत कि वही ईसा अलैहिस्सलाम ये फरमा रहे हैं कि मेरे बाद एक रसूल आने वाला है जिसका नाम आमुद होगा, उसका दामन पकड़ लेना, और बनी इसराइल को खिताब कर रहे हैं, या बनी इसराइल, ऐ बनी इसराइल, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, मैं तुम्हारा रसूल बन के आया हूँ। तो खुद उनको कह रहे हैं और ख़ुद वो बशारत दे रहे हैं कि जनाब मेरे बाद वह मुबशिर रब्बी रसूल याति मिन बादी इस्मु अहमद, मैं तुम्हें बशारत देता हूँ कि मेरे बाद एक रसूल आएगा जिसका नाम अहमद होगा, उसका दामन पकड़ लेना। तो अगर उनको कुरान पे इतना बिलीव था तो फिर तो उनको चाहिए था कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन पकड़ लेते, क्योंकि वो ईसा उनकी खबर दे रहे हैं, ठीक है ना। तो लिहाजा उनकी उन्होंने जो स्टोरी बताई उससे तो लगता है उनको इस्लाम और सीने से लगा लेना चाहिए था। लेकिन बात असल में ये बदनसीबी की बात है कि खुद कुरान ने ये अपना ये एटीट्यूड बताया कि युजिल्लु बिही कसीरों व यहदी बिही कसीरा। अल्लाह ने कहा कि ये जो कुरान है ये ऐसी चीज़ है कि इसी के ज़रिए से हम बौसों को गुमराह कर देते हैं और इसी के ज़रिए से बौसों को हिदायत दे देते हैं। इसका मतलब वो साहब जो है युजिल्लु बिही कसीरा में दाखिल हो गए, गुमराही में, क्योंकि कुरान की सदाकत और पक्की हो गई कि इसी कुरान से गुमराह भी होते हैं, तो इस कुरान से हिदायत पाने के बजाय वो गुमराह हो गया है। जिस कुरान ने उसको हज़रत ईसा का पता दिया, जिस कुरान ने ये हज़रत मरियम का जिक्र किया, जिस कुरान ने इतने तफ़सीरें उनको बताई, हालांकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इतना जिक्र खुद क्रिश्चियनिटी में नहीं है जी, तौरात इंजील में नहीं है जी, किसी और आसमानी किताब में नहीं है। तो जो कुरान उनका इतना जिक्र कर रहा है तो ये कुरान तो सीने से लगाने के काबिल है। इससे तो हमारा ये दावा होता है, चैलेंज होता है कि ये जो क्रिश्चियन है पादरी क्रिश्चियनिटी जो है वो अपने नबी के हवाल अपनी किताबों से हमें बताएं, वो नहीं बता सकते, उसमें है ही नहीं, है ही नहीं जी। लेकिन कुरान ने कमाल कर दिया कि इतनी दयानतदारी के साथ वमा साहिब गुम बिजानीन है, वमा हुआ अल गैब बिजानीन, तुम्हारे ये जो मोहम्मद हैं ये गैब की बात बताने में बखील नहीं है, जो उतरता है साफ साफ बता देते हैं जी। तो ये तो कुरान की सदाकत हकानियत और नबी की सच्चाई को बता रहे हैं कि नबी जो साफ साफ जो उतर रहा है पेश कर रहे हैं, भले उसमें उनका 25 मरतबा जिक्र है, इनका 4 मरतबा जिक्र है मसलन बकौल उनके जी। तो इसका मतलब इससे तो कुरान की सदाकत और पुख्ता हो गई, लिहाजा उनको चाहिए तो कुरान को छोड़ना ही नहीं चाहिए था, कुरान को और सीने से लगाते। जो कुरान खुद क्रिश्चियनिटी को भी इज्जत दे रहा है, सबको इज्जत दे रहा है, सारी आसमानी किताबों पर ईमान लाने का कह रहा है, तो वो तो छोड़ने के काबिल नहीं है, वो तो मुसद्दिक है। यानी देखो जो मुसद्दिक होता कुरान तस्दीक कर रहा ना जी उन सब की, तो तस्दीक करने वाले का आप इनकार करके आप खुद उन चीज़ों का इनकार कर रहे हैं, बिल्कुल दुरुस्त ये हुआ ना जी। तो टेक्निकली तो आप क्रिश्चियनिटी के मुनकिर हैं,
آپ اپنے زام میں سمجھ رہے کہ میں کرسچن ہو گیا، اصل میں تو آپ کرسچن کا انکار کر گئے، کیونکہ آپ قرآن جو کہ تصدیق کرنے کے لیے آیا تھا، اور یہی وصف قرآن کا بیان کیا کہ مصدقن ہے، یہ پہلی کتابوں کا مصدق ہے، تصدیق کرنے والا ہے، محمد پہلے نبیوں کی تصدیق کرنے والے ہیں، تو آپ اس مصدق کو کہیں کہ یہ جھوٹا ہے، تو نعوذ باللہ، تو جو جو چیزیں تصدیق کی تھی ساری جھوٹی ہو گئی، جی تو کرسچینٹی پہلے جھوٹی ہوگی، تو اس جھوٹی کرسچینٹی کو لیا کیوں اس نے؟ اور پھر دوسری بات ہے کہ تصدیق کرنے والے کے سائن تو ایک ہی دفعہ آتے ہیں آپ کا نا، آپ جی اٹیسٹڈ کر دیجیے، آپ اپنی اسٹوری پوری لکھتے ہیں، آگے تصدیق کرنے والا مور لگا کے ایک ہی لگ رہا، تو مصدق کا ذکر تو کم ہی آنا ہے، مصدق کا ذکر زیادہ کب آتا ہے؟ وہ مصدق لہو کا ذکر زیادہ آتا ہے جس کے بارے میں وہ تصدیق کرنا ہے، ساری اسٹوری تو اس کی ہی زیادہ آتی ہے، یعنی یہی تو کمال ہے حقانیت قرآن کی کہ اوروں کا ذکر زیادہ ہے جس کی تصدیق کرنی ہے، تصدیق کرنے والا تو ایک ہی دفعہ سائن کر کے مور لگاتا ہے یا بار بار کرتا ہے، تو نبی کا کم ذکر ہونا یہ دلیل ہے اس بات کی کہ نبی مصدق ہے، پہلوں کی تصدیق کر رہا ہے، لہٰذا اس مصدق کی تم تصدیق کرو گے تو پہلوں کی بھی تصدیق ہو جائے گی، اگر اس کا تم انکار کرو گے تو پہلوں کا بھی انکار ہو جائے گا، سبحان اللہ، لہٰذا کم ذکر آنا تو نبی کی اور حقانیت کو بتاتا ہے، جی. اور پھر دوسری بات ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر زیادہ آنے کی وجہ یہ ہے کہ اصل میں عیسیٰ علیہ السلام وہ واحد پیغمبر ہیں جنہوں نے دوبارہ دنیا میں آنا ہے، اس لیے قرآن میں اللہ نے بار بار ان کا ذکر کیا، ان کی پیدائش تک کے احوال بتائے، مقصد یہ تھا کہ جب دوبارہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں اور دوبارہ قیامت سے پہلے آخری اپرچونیٹی ہوگی انسانیت کے پاس کہ ان کو جو ہے ان پر سچا ایمان قبول کر لیں، تو اگر یہ نہ ہو کہ دوبارہ آئیں تو لوگ ان کو پہچاننے میں مسٹیک کر جائیں، جی اس لیے اللہ نے بار بار تفصیل سے بیان کیا، نبی نے بار بار تفصیل سے ان کی علامتیں بیان کی تاکہ عیسیٰ دوبارہ آسمانوں سے آئیں تو کوئی ان کو پہچاننے میں غلطی نہ کرے اور جلدی سے اس پر ایمان لے آئے، جی یا کوئی دھوکے باز جو ہے ان کی شکل میں بھیس بدل کے آ کے کہ جی میں ہوں، جیسے مرزا غلام احمد قادیانی کہہ دیا جی کہ میں جو ہے مسیح ابن مریم بن کے آ گیا ہوں، جی تو وہ دھوکہ دے دے کوئی، اس لیے اللہ نے اس کو قرآن میں تفصیل سے ذکر کیا کہ یہ شخص چونکہ دوبارہ آنی ہے لہٰذا ان کو ماننے میں مسٹیک نہیں کرنا، فوراً ایمان لے آنا، اس لیے پھر کہہ دیا کہ وہ من اہل الکتاب الا لیو من نبی قبل موتی، کہ جتنے اہل کتاب یعنی عیسائی وہ جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لے آئیں گے ان کے مرنے سے پہلے پہلے، تو یہ اس لیے ان کا ذکر زیادہ ہے کیا کہ تاکہ ان کو دوبارہ ماننے میں مسٹیک نہ کریں، اور مریم کا ذکر اس لیے کیا کہ مریم جو یہ وہی شخصیت ہے علیہ السلام کہ ان کے بطن سے بغیر باپ کے بچہ پیدا ہوا ہے، جی اور ایسا کسی اور عورت کے ساتھ واقعہ نہیں ہوا، تو یہ چونکہ ایسا واقعہ تھا کہ جو اس عورت سے ظاہر ہوا تھا، اسی اللہ نے باقاعدہ نام اس کا ذکر کیا تاکہ لوگ مسٹیک نہ کر جائیں کہ یار کون سی عورت تھی، اچھا فلاں کی ماں تھی، فلاں کی بیوی تھی، تو اوروں کو تو بیوی اور ماں کے ساتھ اللہ نے ذکر کر دیا یا اسپیسیفک نام لے لیا تاکہ بالکل کنفرم ہو جائے یہ خاتون ہے مریم کہ جس کے بطن سے جو یہ بچہ بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے، تو یہ نہ ہو کہ اگر وہ نام نہ لیں تو کسی اور پہ تہمت لگ جائے جی یا کسی اور کی طرف یہ معجزہ منسوب ہو جائے، اس لیے تو مریم کا نام لیا ہے کیونکہ ان کے وجود سے ایک ایسا کرشمہ اللہ نے ظاہر کیا جو کائنات کے کسی اور عورت سے ظاہر نہیں ہوا، اس لیے ان کا نام لیا ہے، نام لینے کا یہ مطلب نہیں کہ ان کی فضیلت گویا کہ حضرت عائشہ سے بھی بڑھ گئی، حضرت فاطمہ سے بھی بڑھ گئی، فضیلتوں کے مقام اپنی اپنی جگہ پر ہے اور جزوی فضیلتیں ہوتی ہیں، تو مریم کو یہ فضیلت حاصل تھی اس لیے نام لیا ہے، نام لینے کی وجہ یہ نہیں کہ جناب خدا نہ خواستہ اسلام جھوٹا ثابت ہو گیا، یا تو انہوں نے اصل میں بہت ٹیکنیکلی مسٹیک کی ہے، ان کو تو اسلام اور سینے سے لگانا چاہیے تھا کہ جو سب کو مانتا ہے، سب کو اکوموڈیٹ کرتا ہے، سچا یہی ہے، باقی سارے جھوٹے ہیں، بالکل صحیح ہے، آپ کی بات میں مجھے یقین ہے کہ مجھے تو بہت وزن لگا، مجھے یقین ہے کہ ان کو بھی بہت اس میں عافیت ہوئی ہوگی سننے میں، اور کلیریفیکیشن ضروری ہے ایسے کوسچنز کی۔